बुजुर्गान मोहतरम और बरदरान अजीज, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह तबारिक व ताला ने एक और ऐसा मौका हमें सबको फराहम किया। गोया कि अल्लाह तबारिक व ताला हमें यूं कह रहे हों कि अगर तुमने अभी तक मुझे राजी न किया हो तो ये मैं एक मौका और तुम्हें देता हूं, अब मुझे राजी कर लो। मेरे दोस्तों, दिल के कानों से ये बातें और यही बातें नहीं, जहां पर भी अल्लाह तबारिक व ताला और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हों, दिल के कानों से उन्हें सुने। अला कुरान हकीम में जहां जहां इस्तेमाल हुआ, तफसीर रूहुल मानी में अल्लामा महमूद बगदादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह का मतलब है लोगों, दिल के कानों से गफलत की रूई को निकाल कर वो बात सुनो जो मैं अब कह रहा हूं। यानी गोया अल्लाह तबारिक व ताला यूं फरमाते हैं। तो हमें सबको जरूरत है, मैं आपको सच अर्ज करता हूं कि इल्ला माशाअल्लाह इस्तस्ना के साथ होंगे अल्लाह वाले, यकीनन हैं, लेकिन हमारे दिल सख्त हैं मेरे दोस्तों। एक जमाना था जब यहां पर चीजें नहीं बना करती थी और बाहर से चीजें आया करती थी, तो नेशनल, सोनी, पैनासोनिक, इन चीजों की बड़ी डिमांड थी और ये यहाँ महंगे दामों में मिलती थी। और जब कोई कहीं बाहर जाता तो आमतौर पे दुबई, सिंगापुर, सऊदी अरब वगैरह, और वो लोग उससे ये फरमाइश करते कि भाई कोई टेप रिकॉर्डर हमारे लिए ले आना, रेडियो ले आना, कोई स्क्रीन ले आना। यहां पर उसकी कदर थी। वजह उसकी ये कि ये चीजें यहां नहीं थी, ये चीजें इंपोर्ट होती थी। अब इस बात को आप समझिए कि अल्लाह तबारिक व ताला को दो कतरे ये बहुत अजीज हैं। एक कतरा वो, इसलिए अल्लाह को महबूब है। एक कतरा वो जो जिहाद में एक मोमिन के जिस्म से निकले खून का कतरा, और दूसरा कतरा अल्लाह के खौफ और उसकी मोहब्बत में आंख से टपका हुआ कतरा। वजह उसकी यह है कि ये दो कतरे वहां पर नहीं है। ये दो कतरे अल्लाह इंपोर्ट करते हैं जमीन से, तो चूंकि यहां से इंपोर्ट किया जाता है, इस वजह से उसकी अहमियत वहां है। फरिश्ते की आंखों में आंसू नहीं आते। तो क्यों ना इतनी कीमती चीज को हम अल्लाह की बारगाह में पेश करें, अल्लाह की बारगाह में रो के अपने आप को मनाएं, अपने दामन को साफ कर लें कि ए अल्लाह, आज तक गफलत में आपसे बगावत करते वक्त गुजरा है। आज के बाद मैं ये तहिया करता हूं, अपने दिल में दुआ करता हूं कि अल्लाह बाकी मांदा जिंदगी जिस तरह से आप चाहते हैं उस तरह गुजारूंगा। मेरे दोस्तों, हमें पता है हम कितने रजील हैं, हम नहीं गुजारेंगे ऐसे, लेकिन मांगने में क्या हर्ज है कि अल्लाह ऐसी जिंदगी हमें अता फरमा दीजिए। या अल्लाह वो तौफीक हमारे दिलों में डाल दीजिए, वो कैफियत हमारे अंदर पैदा फरमा दीजिए, हमारे घर वालों का वो मिजाज बना दीजिए कि किस तरीके से मुस्तजाब दावत बन जाएं कि अल्लाह तबारिक व ताला से जायनमाज बिछा के रो के मांगे और अल्लाह पूरी फरमा दे। राबिया बसरिया रहमतुल्लाह अलैह कैसे हमारी खवातीन इन राहों पर चलेंगी? उन्हें से फुर्सत नहीं है इधर उधर की बातों से। राबिया बसरिया का इंतकाल हुआ, एक साहब ने ख्वाब में देखा कि बहुत वलिया थी, क्या हिसाब हुआ? तो कहने लगी, मुझसे पूछा कि क्या लेके आए हो? तो मैंने कहा कि अल मलिक ला यसअलु मा अहदरत, बादशाह पूछा नहीं करते क्या लेके आए हो, बादशाह नहीं पूछते क्या लेके आए हो, बल्कि बादशाह तो कहते हैं अल मलिक यकूल मा तुरीद, बल्कि बादशाह कहते हैं क्या चीज चाहिए तुम्हें वो बताओ। तो कोई तो ऐसी कैफियत होगी कि जो राबिया बसरिया इस मुकाम पर पहुंची, किसी और ने देखा ही नहीं कि कब्र में है। उनसे इनसे कहा कि क्या पूछा गया? कहने लगे मैंने फरिश्तों से कहा कि तुम्हें किसने भेजा है? कि हमें अल्लाह ने भेजा है। कि कितनी बुलंदी से है? तो इतनी बुलंदी से है। तो जाके कह देना अल्लाह से कि राबिया कुल 6 फीट नीचे गई है अभी। जब तुम अपने अल्लाह को इतनी ऊंची सी बुलंदी से आके नहीं भूल सके तो मैं कैसे भूलूंगी? तो मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारिक व ताला वो मोहब्बत हमें अता कर दे। ये सारे शुरू के जो वाकयात मैंने आपको तमहीद बांधी है, ये इसलिए बांधी है कि हमारे दिलों में अल्लाह की जो रहमत है वो घर कर जाए, कि अल्लाह की रहमत कितनी वसी है कि वो एक एक नुक्ते के ऊपर नवाजते हैं
اب یہاں ایک سوال آتا ہے، عام طور پہ لوگوں کے ذہنوں میں آ سکتا ہے کہ ایک فاحشہ خاتون عورت بنی اسرائیل کی قوم کی، اس نے پانی پلایا اور اس کی بخشش ہو گئی۔ کفل ساری زندگی اس نے گناہوں میں گزاری، لیکن آخری وقت میں اس کو اللہ نے جنت دے دی، اور وقت کے نبی موسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ جاؤ جنازہ پڑھو۔ تو اب ہم جس طرح زندگی گزار رہے ہیں، ہم اتنے تو گناہگار نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اپنا مقرب بندہ بنا لیں اور موت سے پہلے پہلے وہاں کی تیاری نصیب فرما دیں۔ جو کچھ اب تک میرے دوستوں گزر چکا، اس کے اوپر ندامت اور شرمندگی، اور ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ ندامت توبہ ہے، ندامت کر لیں، سر جھکا دیں اللہ کے آگے، یہ اپنے گردن کو پیش کر دیں اس طرح سے جیسے کوئی پرندہ نیچے گرتا ہے تو وہ جھک جاتا ہے زمین کی طرف، ایسے اپنے آپ کو جھکانا۔ یہ میں عرض کر چکا ہوں، یہ ہے سر آفندگی۔ ہم ایمان لے کے آ گئے، ہمیں اب گردن جھکانی ہے۔ اگر ہم نے گردن نہیں جھکائی تو اس کا برعکس ہے، الٹ ہے سرکشی، اور سرکشی کی سزا جو ہے وہ بہت خطرناک سزا ہے۔ کسی نے کوئی گناہ کرتا تھا تو ایک انگارہ جو ہے وہ اس کے پیر پہ لگا دیا ذرا سا، خادم نے، خادم نیک تھا، اس نے کہا اس آدمی نے کہ یہ تو کیا، کہنے لگے کہ یہ تو مجھے جلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اس نے کہا نہیں، جلانے کی کوشش نہیں کر رہا، آپ کو میں بتا رہا ہوں کہ یہ ایک چنگاری ہے، اس کو برداشت نہیں کر سکے، اگر اسی طرح گناہوں میں ڈوبے رہے تو آپ کیسے برداشت کرو گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ جبرائیل یہ بتاؤ کہ جہنم کا سب سے نچلے درجے کا عذاب کیا ہے؟ تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا یا رسول اللہ، آگ کے جوتے پہنائے جائیں گے جس سے سر ایسا ہوگا جیسے دال میں کھٹکی لگا کرتی ہے سالن میں، اس طرح، یعنی وہ جو ابلنے کے قریب ہوتا ہے ایسی کیفیت ہوگی سر کی۔ یہ سب سے ادنا عذاب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ پورا قرآن الحمد سے لے کے والناس تک پڑھ جائیے، اللہ جہاں غفور الرحیم ہے میرے دوستو، واللہ شدید العقاب، اللہ پکڑنے والے بھی ہیں۔ سب ایسے الٹ اپ نہیں چل رہا کہ چاہے جیسے زندگی گزاریں، چغلیاں کھائیں، اور جو جن چیزوں کو اللہ نے منع کیا ہے وہ کرتے رہیں، اور جن چیزوں کا کرنے کا کہا ہے ان سے پیچھے رہیں، اور پھر ہم یہ کہیں کہ اللہ غفور الرحیم ہے۔ میرے دوستو، یہ اللہ کی رحیمی کا مذاق ہے۔ صحابہ اکرام ماحق علیہ عبادت پوری رات رویا کرتے تھے کہ اے اللہ آپ کی عبادت کا حق ادا نہیں کر سکے۔ وہ ہم ان سے زیادہ عقل مند نہیں ہیں۔ صحابہ اکرام کی زندگی پڑھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا عشق، عام طور پہ لوگ یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کل ایک سوال کسی نے مجھے ایک مجلس میں کیا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی معجزہ نہیں تھا، تو میں نے کہا سب سے پہلے تو آپ کلمہ پڑھ لیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہستی معجزہ تھی۔ ابو جہل نے چند کنکریاں ہاتھ میں لی اور مٹھی بند کر کے کہنے لگا کہ تم بتاؤ اگر تم اللہ کے نبی ہو تو اس کے اندر کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ کنکرے خود بول گے تو ایمان لے آؤ گے۔ تو اتنے میں ہاتھ ہلا ہے اور وہاں سے اندر اشہد اللہ الہ الا اللہ کی جب جیسی ایک آواز آئی ہے، اس نے فوراً اپنی مٹھی کھول دی گھبراہٹ اور بھاگ گیا وہاں سے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے پھر رہے ہیں، ذرا ہم یہاں پر اندازہ لگائیں، کسی کے پاس ایک دفعہ جائیں، دو دفعہ جائیں، ابو جہل نے 80ویں مرتبہ دروازہ بند کیا کہ اے محمد، کل اگر قیامت واقع ہو بھی گئی جیسا کہ تم کہتے ہو تو میں اللہ سے کہہ دوں گا کہ تم میرے پاس 80 مرتبہ آئے تھے، آئندہ نہیں آنا میرے پاس۔